नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब की मुलाकात, आर्मी चीफ के इमरान खान साहब के मुतल्लिक एक हंगामी फैसले, शहबाज शरीफ की छुट्टी, इमरान खान साहब के केसेस, चीफ जस्टिस के अहम तरीन हुक्मनामे और मरियम नवाज के मुतल्लिक तीन बड़ी खबरों और दो अहम तरीन वाक़यात की अंदरूनी कहानी सुनाएंगे। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर से आगाह करते हैं। इसी खबर से जुड़ी अब एक वीडियो भी सामने आ गई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है और ये इतनी बड़ी खबर है, इतनी हसास नोयत की खबर है कि पाकिस्तान के तमाम न्यूज़ चैनल्स ने इस एक खबर को अपनी पहली हेडलाइन के तौर पर नशर किया है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के एक हंगामी फैसले से जुड़ी ये खबर इतनी सेंसिटिव है और इतनी हसास नोयत की है कि इसी एक खबर पर पाकिस्तान के तमाम मरकज़ी न्यूज़ चैनल्स के प्राइम टाइम प्रोग्राम्स में बड़े मानीखेज अंदाज में डिस्कशन की गई है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जनरल आसिम मुनीर के फैसले से जुड़ी और GHQ के इस फैसले से जुड़ी ये खबर कितनी अहमियत की हामिल है। अब ये वीडियो और ये खबर एन उस वक्त सामने आई जब इस्लामाबाद की एक हसास तरीन इमारत में आज के दिन में एक इंतहाई घिनौनी नोयत की वारदात कर दी गई और फिर इस वारदात का एक 41 सेकंड का क्लिप भी सामने आ गया। अगर ये 41 सेकंड का क्लिप आज के दिन में अब से तकरीबन 50 मिनट पहले सामने ना आता तो फिर इस घिनौनी तरीन वारदात का ये जो भयानक तरीन राज है ये कभी भी ना खुलता। इस राज पर हमेशा पर्दा ही पड़ा रहता। अब ये जो क्लिप आज के दिन में सामने आया, इसमें पाकिस्तान के सबसे ताकतवर इदारे के ताकतवर तरीन सरबराह भी मौजूद हैं और इसी क्लिप में अब पहली मर्तबा तीन मजीद किरदारों की शिनाख्त भी हो गई है। इन तीनों किरदारों के चेहरे पहली मर्तबा सामने आ गए हैं। इन तीनों किरदारों के चेहरे भी आपको दिखाते हैं, इन तीनों किरदारों के नाम भी आपको बताते हैं, क्योंकि इस एक 41 सेकंड के क्लिप ने इस भयानक तरीन वारदात का पूरा भेद खोल दिया है। अब जिस हसास तरीन इमारत में आज के दिन में ये वारदात की गई, ये इस्लामाबाद के रेड जोन में वाक़ है। यही इमारत ऐवान सदर से 200 गज के फासले पर है, यानी वो रेड जोन जहां पार्लियामेंट हाउस है, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस है। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के साथ साथ यहीं पर रेडियो पाकिस्तान, PTV और दफ्तर खारजा जैसी हसास इमारतें कायम हैं और फिर गैर मुल्की सफारत खाने भी इसी रेड जोन में कायम हैं। अब यहाँ पर एक खौफनाक हद तक खुफिया वारदात की गई। अपनी जानिब से इस वारदात को मुकम्मल तौर पर सीक्रेट रखने की कोशिश की गई, लेकिन फिर एक 41 सेकंड का जो वीडियो क्लिप लीक हुआ, इस क्लिप से इस वारदात के मुतल्लिक तीन बड़े राज खुल गए और इसी एक्टिविटी के मुतल्लिक फिर एक हसास नोयत की इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन भी लीक हो गई। ये इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन भी पहली मर्तबा अब सामने आई है। अब ये जो इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन आज के दिन में पहली मर्तबा सामने आई, इस इंफॉर्मेशन से ये पता चला कि पाकिस्तान का जो सबसे ताकतवर इदारा है, इसके जो सबसे ताकतवर सरबराह हैं, उन्होंने असल में एक इंतहाई खुफिया नोयत की मुलाकात की और इस मुलाकात में फिर इमरान खान साहब के खिलाफ एक बहुत बड़ा ऑपरेशन प्लान किया गया। अब ये जो मुलाकात हुई, ये मरियम नवाज से बराह रास्त की गई और मरियम नवाज के साथ मिलकर पाकिस्तान की इस ताकतवर तरीन शख्सियत ने इमरान खान साहब के खिलाफ एक नया ऑपरेशन प्लान किया। उसके बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान साहब के खिलाफ ये जो प्लान किया गया था एक ऑपरेशन, इसके तहत खान साहब के और फवाद चौधरी के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। इन वारंट्स में ये कहा गया कि इमरान खान साहब के एक बयान से, यानी जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन के मुतल्लिक बयान दिया, इससे इलेक्शन कमीशन की तौहीन हो गई, इससे चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तौहीन होगी और इस पर फिर फवाद चौधरी और बराह रास्त इमरान खान साहब के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए। यानी एक तरफ मरियम नवाज जो बराह रास्त चीफ जस्टिस साहब को गलीज तरीन गालियां दे रही हैं, उनके खिलाफ किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा। जो जस्टिस एजाजुल एहसन को गलीज तरीन गालियां दी रही हैं, उनके ऊपर तो तौहीन अदालत के हवाले से किसी किस्म का एक्शन नहीं लिया जा रहा।
کیونکہ وہ ایک سسیلین مافیا ہیں، ایک گاڈ فادر کی طرح ایکٹ کر رہی ہیں، لیکن یہاں پر یہ جو طاقتور ادارہ ہے یعنی الیکشن کمیشن، اس کے طاقتور سربراہ چیف الیکشن کمشنر نے عمران خان صاحب کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کر دیے، اور اسی وجہ سے پھر عمران خان صاحب نے آج کے دن میں اسی طاقتور شخصیت یعنی چیف الیکشن کمشنر کے متعلق یہ انکشاف کیا کہ ان کی مریم نواز سے ایک خفیہ ملاقات ہوئی اور انہوں نے مریم نواز کی کٹ پتلی بن کر میرے خلاف ایکشن پلان کیا۔ لیکن اب یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی اب ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب یہ ویڈیو اس وقت سامنے آئی جب مریم نواز کی آج کے دن میں ایک انتہائی شرمناک اور تازہ ترین ویڈیو لیک ہو گئی۔ اگر آج کے دن میں مریم نواز کا یہ جو 87 سیکنڈ کا ویڈیو کلپ ہے جس کے متعلق ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس میں کس قسم کے مناظر ہیں، اگر یہ 87 سیکنڈ کا ویڈیو کلپ آج کے دن میں لیک نہ ہوتا تو پھر مریم نواز کی یہ جو شرمناک ترین حرکت ہے یہ کبھی بھی نہ پکڑی جاتی، اور مریم نواز کی اس ویڈیو کی وجہ سے مریم نواز کے اس شرمناک کام پر ہر وقت ایک پردہ پڑا رہتا۔ اب مریم نواز کی یہ جو ویڈیو ہے یہ اس وقت سوشل میڈیا پر تو وائرل ہے، اسی ویڈیو نے سوشل میڈیا پر ایک بہت بڑا طوفان کھڑا کر دیا ہے، لیکن پاکستان کا جو مین سٹریم میڈیا ہے جو اس وقت شریف خاندان کے ہاتھوں یرغمال بنا ہوا ہے، جسے سسیلین مافیا نے اپنی زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے، اس مین سٹریم میڈیا نے مریم نواز کی اس ویڈیو کو نشر نہیں کیا۔ مریم نواز کی اس ویڈیو سے جڑی خبر کو مکمل طور پر سنسر کر دیا گیا، یہاں تک کہ آپ اندازہ لگائیں کہ میڈیا چینلز کی جو ویب سائٹس ہیں وہاں سے بھی مریم نواز کی اس ویڈیو کو اور اس سے جڑی خبر کو ہٹا دیا گیا۔ اس سے آپ گیس کر سکتے ہیں کہ اس وقت میڈیا کس قسم کی بدترین پابندیوں کا شکار ہے۔ اب مریم نواز کی اس ویڈیو میں کس قسم کے مناظر ہیں اور دوسرے دو کردار کون ہیں ان کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ مریم نواز نے آج کے دن میں اپنے سب سے خاص کارندے کو بلایا۔ یہ ایک ایسا کارندہ ہے جس کو مریم نواز بڑے خطرناک قسم کے ٹاسک دینے کے لیے مشہور ہیں، اسی کارندے کا نام بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اس کے بعد مریم نواز نے اس کارندے کو بلا کر یہ کہا کہ آج کے دن میں تم نے چیف جسٹس آف پاکستان یعنی جسٹس بندیال صاحب اور سپریم کورٹ کے ان دو جج صاحبان پر حملہ کرنا ہے جنہوں نے اصل میں ہر صورت میں 90 دن میں الیکشن کرانے کا حکم دیا تھا اور آئین کو اپ ہولڈ کیا تھا۔ اب اس کے بعد یہ جو حملہ کیا گیا اس کا ایک کلپ بھی اب سامنے آ گیا ہے، اسی وجہ سے یہ آج کی ایک حساس ترین خبر بن گئی ہے اور ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز بن گئی ہے۔ اب مریم نواز نے اپنے اس کارندے کو یعنی اپنے سوشل میڈیا سیل کے ہیڈ کو جب یہ حکم دیا کہ انہوں نے چیف جسٹس کے اوپر اور سپریم کورٹ کے دو جج صاحبان پر حملہ کرنا ہے، تو اس کے بعد آج کے دن ٹویٹر پر چیف جسٹس کے خلاف شیطانی ٹولہ اور ٹرک ڈرائیور کے ہیش ٹیگ سے نئے ٹرینڈ چلوائے گئے، اور پھر ڈھٹائی کے ساتھ مریم نواز نے کیمروں کے سامنے خود آ کر یہ کہا کہ میں آج بھی حاضر سروس ججوں کے کھلے عام نام لیتی ہوں، میں ان کی تصاویر دکھاتی ہوں، میں جسٹس اعجاز الحسن کو بدنیت اور کرپٹ کہتی ہوں، اور جسٹس مظاہر نقوی کرپشن کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑے گئے، یہ مریم نواز نے کیمروں کے سامنے آج کے دن میں کہا۔ اس کے بعد مریم نواز نے کہا کہ جسٹس مظاہر نقوی ایک بددیانت اور سازشی قسم کے جج ہیں، سپریم کورٹ کے جج صاحبان اصل میں ٹرک ڈرائیور جج ہیں، چیف جسٹس صاحب جب بھی بینچ بناتے ہیں، صاحب کا لفظ انہوں نے استعمال نہیں کیا، صاحب کا لفظ میں استعمال کر رہا ہوں کہ چیف جسٹس صاحب اگرچہ وہ تو چیف جسٹس کو گالیاں دے رہی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس جب بھی بینچ بناتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے کہ اب کیا فیصلہ آئے گا۔ چیف جسٹس بدنیتی کی بنیاد پر بینچ بناتے ہیں، لیکن حیران کن طور پر اب تک چیف جسٹس آف پاکستان اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان کی جانب سے مریم نواز کے خلاف کسی قسم کا ایکشن نہیں لیا گیا۔ پورا عدالتی نظام مکمل طور پر خاموش ہے، اور عمران خان صاحب نے صرف جج زیبا صاحبہ کے متعلق یہ ریمارکس دیے تھے کہ ہم اقتدار میں آ کر ان کے خلاف ایک قانونی کارروائی کر سکتے ہیں۔ اس پر عمران خان صاحب کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ چلایا گیا تھا اور توہین عدالت کا مقدمہ چلایا گیا تھا۔ لیکن اب یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب یہ ویڈیو
एन उस वक्त सामने आई जब शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ भी आज के दिन में एक घटिया और घिनौना वार कर दिया गया। शाह महमूद कुरैशी ने जमान पार्क में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। यह प्रेस कॉन्फ्रेंस उनका जुर्म बन गई और अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पर शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ एक मुकदमा दर्ज कर लिया गया। इस नए मुकदमे में यह कहा गया कि शाह महमूद कुरैशी की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की वजह से सड़क ब्लॉक हो गई। यानी ये इस वक्त फिस्तायत पर मबनी हुकूमत इतनी बौखला चुकी है कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर भी इस वक्त शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ मुकदमा दायर कर दिया गया। लेकिन यहां पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस बंदयाल साहब के खिलाफ बराह रास्त एक बहुत बड़ी और खौफनाक बगावत भी कर दी गई है। ये आज की एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है। आज के दिन में चीफ जस्टिस के खिलाफ बराह रास्त एक खौफनाक किस्म की बगावत कर दी गई है। अब चीफ जस्टिस साहब और 2 जज साहिबान ने यह फैसला सुनाया था कि पंजाब और केपी में हर सूरत में 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। लेकिन अब आज के दिन में यह खबर आई है कि इलेक्शन कमीशन ने गवर्नर केपी के साथ एक फिक्स मैच खेला। यानी गवर्नर केपी के साथ एक नाम नेहाद मुलाकात की गई और उसके बाद यह खबर लॉन्च करवाई गई कि इलेक्शन कमीशन और गवर्नर केपी के दरमियान इलेक्शन की तारीख के लिए मुलाकात तो हुई, लेकिन तारीख पर इत्तफाक़े राय नहीं हो सका और अब केपी का इलेक्शन ताखीर का शिकार हो जाएगा। लेकिन एक फिक्स मैच के तहत यह पूरा एक ड्रामा रचाया गया। आप अंदाजा करें कि इस करप्ट टोले ने किस कदर अंधेर नगरी मचाई हुई है। लेकिन यहां पर अब आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतालिक अलग से एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। अब यह खबर एन उस वक्त आई जब लाहौर में आज के दिन में अचानक 2 इंतहाई गैर मामूली वाक़यात हुए। इन दोनों वाक़यात के 47 सेकंड के 2 वीडियो क्लिप इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हैं। इन दोनों क्लिप्स ने सोशल मीडिया पर इस वक्त एक बहुत बड़ा जल्जला बर्पा किया हुआ है और ये वाक़यात आज के दिन में उस वक्त हुए जब पीटीआई ने अपनी पहली इंतखाबी रैली लाहौर में निकालने का ऐलान किया। यानी ये वही लाहौर है जहां की 4 में से 3 नशिस्तों पर इमरान खान साहब ने नून लीग को इबरतनाक शिकस्त दी थी और इस इंतखाबी मुहिम की सरबराही भी मरियम नवाज कर रही थी। लेकिन अब मरियम नवाज इस कदर बौखलाई हुई हैं कि उनके डायरेक्ट हुक्म पर अब पीटीआई की लाहौर की रैली पर बराह रास्त क्रैकडाउन किया गया। यहां आंसू गैस के गोले बरसाए गए, यहां पानी की तोपें चलाई गई, यहां तक के सहाफियों को गिरफ्तार करके कैदियों की वैन में डाला गया, उन पर तशद्दुद किया गया और उन्हें थाने मुंतकिल कर दिया गया। यानी इस वक्त ये जो मुल्क है ये मुकम्मल तौर पर सिसिलियन माफिया के हाथों यरगमाल बन चुका है। लेकिन पाकिस्तान का अदालती निज़ाम मुकम्मल तौर पर खामोश है। लेकिन अब यहाँ पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब की मुलाकात के हवाले से आज के दिन में अब से कुछ देर पहले एक बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। ये आज की एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और इस मुलाकात के मुतालिक आज के दिन में एक पहली मर्तबा अंदरूनी कहानी भी सामने आई है। इस खबर के और इस अंदरूनी कहानी के जो 3 नुकात हैं, जो अहम तरीन और हसास तरीन 3 नुकात हैं, ये आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला ये है कि इस खबर के पहले नुक्ते में यह बताया गया कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की एक इंतहाई अहम नोयत की मुलाकात हुई। कुछ हलकों ने इसे फैसला कुन मुलाकात भी करार दिया। इसी खबर के पहले नुक्ते में यह बताया गया कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने लाहौर की 5 और सबसे बड़ी कारोबारी शख्सियात से मुलाकात की। इस मुलाकात में कराची से ताल्लुक़ रखने वाली 5 बड़ी कारोबारी शख्सियात भी शामिल थीं। उसके बाद इस मुलाकात में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से इमरान खान साहब के मुतल्लिक भी एक बहुत अहम नोयत का सवाल किया गया और अब इस सवाल का जो जवाब दिया गया उसकी अंदरूनी कहानी अब से कुछ देर पहले पहली मर्तबा सामने आ गई है। अब इस खबर के दूसरे नुक्ते में यह बताया गया कि इस मुलाकात में इसहाक डार भी मौजूद थे। यानी पाकिस्तान की जो बिजनेस कम्युनिटी है, जो पाकिस्तान के सरमायादार हैं, जो पाकिस्तान के कारोबारी अफराद हैं, उन्होंने इसहाक डार पर मुकम्मल तौर पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया और ये कहा कि आर्मी चीफ हमें मईशत के मुतल्लिक को यकीन दहानी करवाएं। इसहाक डार ने तो मईशत भी तबाह कर दी और हमारे कारोबार भी तबाह करके रख दिए। अब इस खबर के तीसरे नुक्ते में यह कहा गया कि इसी मुलाकात में
آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے جو اس وقت بڑی پیچیدہ قسم کی سیاسی صورتحال ہے اس پر بھی ایک کمپلیکیٹڈ قسم کا کویسچن کیا گیا جس کا تعلق براہ راست عمران خان صاحب سے بھی ہے اور اس کی تفصیل پہلی مرتبہ آج کے دن میں سامنے آئی ہے۔ اب اس خبر کے چوتھے نقطے میں کہا گیا کہ آرمی چیف سے یہ پوچھا گیا کہ آرمی اس وقت یعنی آرمی کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ اس وقت سیاستدانوں کو ایک جگہ بٹھانے کے لیے کوشش کیوں نہیں کر رہی تاکہ ملک کو جو اس وقت درپیش سنگین ترین چیلنجز ہیں ان کا مقابلہ کیا جا سکے۔ اس کے بعد اس خبر کے چوتھے نقطے میں کہا گیا کہ آرمی چیف نے اس سوال کے جواب میں یہ واضح کیا کہ وہ سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کریں گے، سیاسی قیادت اپنے مسائل خود حل کرے، یعنی عمران خان صاحب اور شہباز شریف خود مل کر بیٹھیں، اپنے مسائل حل کریں اور ملک مزید تفریق اور معاشی تباہی کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور عمران خان صاحب کی ملاقات کے متعلق بھی ایک اہم ترین سوال کیا گیا اور مبینہ طور پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے اس سوال کا جواب بھی دیا۔ اب یہ سوال ایک ایسی سچویشن میں کیا گیا جب کچھ حلقوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ عمران خان صاحب کی آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے اس سے پہلے ایک ملاقات ہو چکی ہے، حالانکہ عمران خان صاحب نے دو ٹوک انداز میں اس کی تردید کی تھی۔ اب اس خبر میں جو آرمی چیف کی ملاقات کے متعلق آج کے دن میں شائع ہوئی، اس خبر میں دعویٰ یہ کیا گیا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب مجھ سے ملنا چاہتے تھے لیکن میرا سب کے لیے یہ جواب ہے، میرا تمام سیاستدانوں کے لیے یہ جواب ہے کہ میرا کام سیاستدانوں کے ساتھ ملاقاتیں کرنا نہیں ہے، فوج کسی بھی صورت سیاسی امور میں مداخلت نہیں کرے گی۔ یعنی ایک طرح سے یہ شہباز شریف کے لیے بھی پیغام تھا کہ عمران خان سے بات کی جائے اور اس وقت ملک میں جو انتشار کی کیفیت ہے اس کو ختم کرنے کے لیے اقدام کیے جائیں اور عمران خان صاحب کو آن بورڈ لیا جائے۔ اس ملاقات کے متعلق آج کے دن میں یہ خبر چھپی، لیکن اسی ملاقات کے متعلق آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو کوٹ کر کے یا ان کے الفاظ کو کوٹ کر کے یہ بھی کہا گیا کہ فوج کسی بھی صورت کسی بھی پولیٹیشین کے ساتھ ملاقات نہیں کرے گی۔ لیکن اب یہاں پر آرمی چیف کی اسی ملاقات کے متعلق ایک اور بہت بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے، یہ بھی آج کی ایک تازہ ترین خبر ہے، کیونکہ اب اس ملاقات کے متعلق پی ٹی آئی نے، عمران خان صاحب نے اور تحریک انصاف کے آفیشیل لیول پر پہلی مرتبہ اعلیٰ ترین سطح پر رد عمل دیا گیا ہے اور اس رد عمل میں فواد چودھری کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب نے کبھی بھی آرمی چیف سے ملنے کی خواہش ظاہر نہیں کی۔ یہ بات قطعاً درست نہیں کہ عمران خان صاحب نے کسی ملاقات کے لیے کوئی پیغام بھجوایا ہو، اور ملک میں معاشی استحکام سیاسی استحکام سے آ سکتا ہے جو صرف الیکشن کی وجہ سے ہی ممکن ہے۔ اس کے بعد فواد چودھری نے کہا اگر ادارے آج حکومت کے پیچھے سے ہٹ جائیں تو کل 3 بجے تک یہ امپورٹڈ حکومت گر جائے گی اور شہباز شریف اعتماد کا ووٹ بھی نہیں لے سکیں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔